سبسکرائب کیجیے میرے چینل کو اور ساتھ کے ساتھ اس بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو مل سکے میری ویڈیو سب سے پہلے۔ پیارے بچوں، یہ قصہ ہمارے پیارے نبی حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں کا قصہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام دنیا کے سب سے پہلے انسان ہیں اور اللہ کے پہلے نبی بھی۔ اوہ ہرن، آج تو میرے گھر والے شاندار کھانا کھائیں گے۔ ارے ہرن کہاں گیا؟ اچانک اسے ہرن اپنے قریب کھڑا دکھائی دیا، لیکن ساتھ ہی کچھ عجیب سا احساس بھی، کیونکہ وہ ہرن خوفزدہ ہونے کے بجائے اس کے سامنے نہایت پرسکون کھڑا تھا، جیسے کسی کا انتظار کر رہا ہو۔ اور اچانک ہی وہ دوڑ پڑا۔ حابیل نے بھی اس کے پیچھے دوڑ لگائی۔ حابیل نے چاروں جانب نظر دوڑائی اور مایوس ہونے کے بجائے ایک بار پھر اپنے شکار کی تلاش میں چل پڑا۔ ایک ہوشیار اور تجربہ کار شکاری کی مانند حابیل پھونک پھونک کر اپنا ہتھیار اٹھائے قدم بڑھاتا رہا اور بالآخر اپنے شکار کے قریب جا پہنچا۔ حابیل اپنے دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی ہوئی محسوس کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ بھی کانپنا شروع ہو گئے تھے۔ وہ ہرن کے دل میں پیدا ہونے والے خوف کو بھی محسوس کر رہا تھا۔ یہ اس کا پہلا شکار تھا اور وہ سوچ رہا تھا کہ کیا وہ اتنے معصوم اور خوبصورت سے جانور پر اپنے ہاتھوں سے موت کا وار کر سکے گا یا نہیں۔
अचानक ही हिरन अपनी जगह रुक गया, जैसा कि उसने हार मान ली हो। हाबील ने उस पर वार करने के लिए निशाना बांधा कि उसी वक्त एक छोटा सा हिरन का बच्चा करीबी चट्टान के पीछे से नमूदार हुआ। हाबील के हाथ अपनी जगह रुक गए। ओह, तो तुम एक माँ हो। शुक्र है कि मैंने तुम पर वार नहीं किया। हाबील इतना मदहोश हो गया था कि वो महसूस ही नहीं कर सका कि उसके पीछे क्या हो रहा है, मगर जब वो मदहोशी के आलम से बाहर निकला तो उसने खतरा महसूस करते हुए तेजी से दौड़ना शुरू कर दिया। हाबील को इस दौरान ख्याल आया कि उसको जल्द से जल्द घर पहुंचना चाहिए, क्योंकि अंधेरा बढ़ता जा रहा था। आदम अलैहिस्सलाम हाबील की ताख़ीर पर उसके लिए बेहद फिक्रमंद थे, मगर हाबील का भाई और आदम अलैहिस्सलाम का दूसरा बेटा काबील ये दुआ मांग रहा था कि हाबील अपने शिकार में नाकाम हो जाए और अब कभी वापस ना आए, क्योंकि वो अपने आप को उससे अच्छा शिकारी समझता था, बल्कि हर मामले में वो उसे अपने से बेहतर समझता और हसद की आग में जलते हुए अपने भाई की हर काम में नाकामी चाहता था। कहाँ थे तुम? पता नहीं अब्बू कितने नाराज होंगे तुम्हारी इस ताखीर पे। तुम फिक्र न करो, मुझे एहसास है इसका। मुझे लगता है कि ये मेरी जिंदगी का पहला और आखिरी शिकार था। सारा दिन जंगल में गुजारा, फिर भी खाली हाथ आए हो। मैं मौत के मुंह से बचता हुआ आ रहा हूँ। तुम्हें क्या पता, जानवरों के पूरे गौल ने मुझ पर हमला किया था और तुम उनसे खाली हाथ लड़ते रहे। हाँ, बस करो भाई, इतने सख्त अल्फाज न इस्तेमाल करो। तुम जानते हो कि अब्बू मुझसे कितने नाराज होंगे। जाने दो, मैं जानता हूँ वो कभी भी अपने प्यारे हाबील से नाराज नहीं होते। अब्बू की सारी नाराजगी सिर्फ मेरे लिए होती है। तुम्हारा कहने का मतलब क्या है? अगर अब्बू नाराज होते हैं तो सबसे होते हैं, वो सिर्फ तुमसे क्यों नाराज होंगे? क्योंकि तुम उनके सबसे ज्यादा पसंदीदा बेटे हो। उनकी नजर में तुम कभी भी गलत काम नहीं करोगे। ये सही नहीं है। अब्बू हम दोनों को बराबर चाहते हैं। अगर उन्हें तुम्हारी ये बात मालूम हुई तो उन्हें बहुत दुख होगा। वो तुमसे ज्यादा प्यार करते हैं। जो कुछ तुमने चाहा उन्होंने तुम्हें हमेशा दिया। मैं यकीन नहीं कर सकता कि ये सब कुछ तुम कह रहे हो। क्या तुम देखते नहीं कि वो मेरे मुकाबले में तुमसे ज्यादा अच्छा रवैया अपनाते हैं? उन्होंने हम दोनों से हमेशा एक जैसा रवैया रखा है। अच्छा, तो उन्होंने तुम्हें शिकार करने के लिए पहले कैसे जाने दिया? और जब मैंने उनसे कहा तो उन्होंने मुझे मना कर दिया, और जब तुमने कहा तो तुम्हें फौरन भेज दिया। तो अब ऐसे सीधे बनने की कोशिश ना करो कि जैसे तुम्हें कुछ पता ही नहीं। क्या कह रहे हो भाई? उस दिन तो सैलाब का पहला दिन था। हमारा सारा खाने का सामान बह चुका था। तुम जानते हो, अगर उस दिन हम सब मेहनत करके अपना खाने का सामान जमा न करते तो भूखे मर जाते। हाँ, मैं जानता हूँ वो मुझे ज्यादा तवज्जो देंगे अगर तुम मेरे रास्ते में ना आओ।
بھائی تم بالکل غلط اور ناجائز بات کر رہے ہو. وہ تمہاری بہت فکر کرتے ہیں, تمہیں معلوم ہونا چاہیے. بڑا پیار کرتے ہیں, اب زیادہ بھولے مت بنو. نہیں بھائی, تم غلط سوچتے ہو. بھائی ہمیں فوراً گھر کی طرف نکلنا چاہیے. ابو پریشان ہو رہے ہوں گے ہمارے لیے. حضرت آدم علیہ السلام اپنے دونوں بچوں کو ایک جیسا پیار کرتے تھے. کبھی بھی دونوں کے درمیان فرق نہیں کیا. مگر قابیل کی حرکتیں دیکھ کر وہ سمجھ چکے تھے کہ اس کا دل شیطان نے حسد سے بھر دیا ہے. شیطان قابیل کو کمتری کا احساس اور اپنے بھائی سے نفرت کی آگ میں جلا رہا تھا. آدم نے دونوں کو ٹکراؤ سے بچانے کی کوششیں کی اور دونوں کو الگ الگ کام دی. قابیل کے دل کی سختی کو ختم کرنے کے لیے اسے کاشتکاری کا کام سونپا. اسی طرح حابیل کی نرم شخصیت کو پروان چڑھانے کے لیے آدم علیہ السلام نے اسے بکریاں چرانے کا کام دیا. مگر شیطان نے قابیل کا پیچھا نہیں چھوڑا اور اسے مستقل بھڑکاتا رہا. قابیل تم اچھا بننے کی جتنی چاہے کوشش کر لو, مگر تمہارا باپ ہمیشہ حابیل کو ہی پیار کرتا رہے گا. تمہیں حابیل سے چھٹکارا پانا پڑے گا اگر تم چاہتے ہو کہ تم سے محبت کی جائے, ورنہ آہستہ آہستہ اور لوگ بھی تم سے نفرت کرنے لگیں گے اور حابیل کی قدر و قیمت بڑھتی جائے گی. ایک دن حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور ان سے کہا کہ اللہ ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے. اپنی محنت کی کمائی کا بہترین حصہ اللہ کے راستے میں دے کر اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہوگا. اس کے لیے آدم نے اپنے بیٹوں کو وہ جگہ دکھائی جہاں انہیں اپنا اپنا حصہ رکھنا تھا. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اسی نے مجھے تمام نعمتوں سے نوازا ہے. میں کیوں اپنا بہترین حصہ نکالوں؟ کتنی محنت کی ہے میں نے ان کی کاشت میں, لیکن اگر میں نے کچھ نہیں نکالا تو ابو مجھے مطلبی کہہ کر مجھ پر تنقید کریں گے. ہاں ایسا کرتا ہوں کہ اگر میں اس میں سے پرانے اور گلے ہوئے پھل ڈال جاؤں تو کسی کو کیا پتا چلے گا. یہ ٹھیک ہے, اس طرح میں ابو سے کہہ سکوں گا کہ میں نے بھی حصہ دیا ہے. اندر سے قابیل کا ضمیر اسے ملامت کر رہا تھا کہ وہ یہ غلط کر رہا ہے. چنانچہ اس کے قدم تھوڑی دیر کے لیے رک گئے, مگر پھر شیطان نے اس کو بھڑکایا کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے وہی ٹھیک ہے. اس کو کیا معلوم تھا کہ اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. اس طرح اس نے سب گلے ہوئے پھلوں کو اس جگہ ڈال دیا جو کہ آدم علیہ السلام نے منتخب کی تھی. اے اللہ یہ مال اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مجھے معاف فرما اور ہم سب کو, میرے والد والدہ بھائی سب کو نیک راہ پر چلا. جب وقت پورا ہو گیا تو آدم علیہ السلام نے دونوں بیٹوں کو بلایا اور کہا کہ اللہ نے حابیل کی نظر قبول کر لی ہے. قابیل کو احساس ہو گیا تھا کہ اس کا دیا ہوا مال کیوں قبول نہیں ہوا. پھر آدم علیہ السلام نے قابیل کو سمجھایا کہ اللہ سب کچھ جانتا, سنتا اور دیکھتا ہے. جو کچھ ہم کرتے ہیں, کہتے ہیں یا اپنے دلوں میں سوچتے ہیں, اللہ ہر بات کا علم رکھتا ہے. قابیل اپنے کیے پر بہت زیادہ شرمندہ تھا, لیکن شیطان نے اسے چین لینے نہیں دیا اور ایک بار پھر حملہ آور ہو گیا. دیکھا تم نے, ایک بار پھر تمہارے بجائے حابیل کو آدم نے منتخب کیا. اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ تم اس کو اپنے راستے سے ہٹا دو, ختم کر دو اسے. اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تم ہمیشہ مسترد ہوتے رہو گے.
तुम्हें मुश्किलात से दो चार होना पड़ेगा और तुम्हारी जिंदगी अजाब बन जाएगी। जाओ, जाके अपने लिए सुकून का सामान करो और अब हाबील को खत्म कर दो खामोशी से, ऐसी जगह जहां तुम्हें कोई ना दिखे। उठो, जल्दी जाओ। हाँ, मैं अब हाबील को कत्ल कर दूंगा। क्या तुम परेशान हो जो कुछ हुआ इसके लिए? मुझे अकेला छोड़ दो अब्बू के लाडले, वरना मैं तुम्हें मार डालूंगा। मार डालोगे? काबिल, ये क्या मजाक है? तुम्हें ऐसी बात जेब नहीं देती। मजाक कौन कर रहा है? मैं वाकई तुम्हें मार देना चाहता हूँ। क्या तुम पागल हो गए हो? तुम्हें मालूम है तुम क्या कर रहे हो? क्या तुम में अल्लाह का जरा भी खौफ नहीं? तुमने मेरी हैसियत खत्म करके मुझे निक्कू बना दिया है। काबिल, हम भाई हैं, अल्लाह के अजीम पैगंबर आदम के बेटे हैं, समझे कुछ? तुम मेरे भाई नहीं हो, तुम दुनिया में मेरे सबसे बड़े दुश्मन हो और अब मैं तुमसे तंग आ गया हूँ। कैसी बात कर रहे हो भाई? मैंने तो हमेशा तुम्हारे लिए एक अच्छे भाई होने का सबूत दिया है, और अगर आज तुम मुझे मारने के लिए हाथ उठाओगे तो मैं तुम्हारे जैसा अमल नहीं करूंगा। हाबील अपने भाई की बातों से बहुत दुखी हुआ। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसका भाई उससे इतनी नफरत करता है। जब भी हाबील परेशान होता वो किसी ऊंचे मकाम पर जाकर सुकून हासिल करता, मगर आज हाबील को अपना अमन, सुकून और हिफाजत सब कुछ खोया हुआ महसूस हो रहा था। हाबील आज का वाक़या अपने वालिद को बताना चाहता था, मगर अपने वालिद की परेशानी के डर से उसने ये बात उनसे नहीं कही, बल्कि खुद ही इस मसले का हल निकालने का सोचा। हाबील ने सोचा कि हो सकता है कुछ अरसे बाद काबिल की ये कैफियत ठीक हो जाए और वो भी उसकी तरह सोचने लगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद क्या तुम्हें ये आवाज सुनाई दी? मेरे ख्याल में एक शेर या कोई खूंखार दरिंदा हो सकता है। फिर क्या हमें भागना चाहिए? भागना क्यों चाहते हो? क्या तुम डर रहे हो? हाँ, थोड़ा थोड़ा। मेरा ख्याल है कि हमें अपनी हिफाजत के लिए भागना चाहिए, इससे पहले कि देर हो जाए। डरना बंद करो। इस वक्त अंदाजा करना मुमकिन नहीं कि दरिंदा कहां से आएगा। हमें फौरन किसी ऊंची जगह पर चले जाना चाहिए। चुप हो जाओ और मुझे देखने दो, आवाज कहां से आ रही है। ओह, ये तो चीता है। अरे वाह, अब तुम देखना कि असल शिकारी किस तरह इसका शिकार करता है, और आज के बाद जंगल का हर जानवर एक नाम से कांपेगा, काबिल शिकारी। काबिल, ये क्या बेवकूफी कर रहे हो? चलो, यहाँ बहुत खतरा है। बुज़दिल लड़के, मुझे रोकने की कोशिश ना करो। कैसे हो तुमको पता है मैं कौन हूँ? काबिल। पूरा जंगल मुझसे डरता है। सुन रहे हो मेरी बात? अब मैं तुम्हारे तेज दांतों से अपने लिए हार बनाऊंगा और तुम्हारी रंग बरंगी खाल से मेरे लिए नए कपड़े तैयार होंगे। मैं जानता हूँ कि तुम अपने आप को बड़ा ताकतवर समझते हो, लेकिन मुझसे ज्यादा नहीं। मैं इस जंगल का सबसे बेहतरीन शिकारी हूँ और आज तुम्हारे लिए खुशकिस्मती का दिन नहीं है, समझे कुछ? मैं हूँ अजीम शिकारी, काबिल। काबिल, मेरी मदद करो, मैं मरना नहीं चाहता।
मेरी मदद करो, पीछे हटो, पीछे हटो। हाबिल, इसे हटाओ। हाबिल मेरे भाई, इसे हटाओ। हाबिल, मैं तुम्हारा ये कर्ज यकीनन उतार दूंगा और जिंदगी में जरूर एक अच्छा शिकारी कहलाऊंगा, लेकिन वादा करो कि तुम इस बारे में अब्बू को कुछ नहीं बताओगे। वादा? हाँ बिल्कुल। काबिल, काबिल, काबिल मेरी मदद करो। काबिल, काबिल मेरे भाई, मेरी मदद करो, मैं गिर रहा हूँ। मेरे भाई मुझे बचाओ, मैं गिर रहा हूँ। काबिल मेरी मदद करो। काबिल मेरी मदद करो। काबिल, ओह ओह ओह। काबिल, तुमने मेरी मदद क्यों नहीं की? क्या तुम मुझसे इतनी नफरत करते हो कि तुमने मुझे मरने के लिए अकेला छोड़ दिया? नहीं, मैं तुम्हारी मदद करना चाहता था वाकई, लेकिन मैंने सोचा कि अगर मैंने आज तुम्हारी मदद की तो तुम खुद कैसे सीखोगे अपने मुश्किलात पर काबू पाना। लेकिन आज मैं इंतहाई सख्त मुश्किल में था और मदद के सिवा कोई चारा न था। कैसी बच्चों वाली बातें कर रहे हो? अगर तुम गिर भी जाते तो मरते थोड़ी। मैंने हमेशा तुम्हारी मदद की है, तो तुमने भाई होने के नाते मेरी मदद क्यों नहीं की? क्या कह रहे हो? मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा। मैं हमेशा अल्लाह से दुआ करता हूँ कि वो तुम्हें हिदायत दे और मेरे बारे में आने वाले इन शैतानी ख्यालात को खत्म फरमाए। भाई, अगर मैंने तुम्हें कभी कोई नुकसान पहुंचाया या तकलीफ पहुंचाई है तो मुझे बताओ, मैं अपनी गलती को सुधारने की कोशिश करूंगा। मुझे वो तमाम बातें याद हैं जो हमारे साथ बचपन में हुई। मगर अब सब कुछ बदल गया है। क्या बदला है? अच्छा छोड़ो, क्या तुमने कल के बारे में अब्बू को कुछ बताया? भूल जाओ कल के बारे में, मैं आज और अभी की बात कर रहा हूँ। मुझे हैरत है कि तुमने नहीं बताया। ये तुम्हारे पास बेहतरीन मौका था अब्बू के मजीद करीब होने और उनके प्यार को जीतने का। प्यार को जीतना? ये कैसी बातें करते हो तुम? मैं प्यार पाने के लिए ऐसा करूंगा? अब्बू हम दोनों से एक जैसा प्यार करते हैं और तुमसे भी उतना ही करते हैं। अच्छा, तो वो मुझसे प्यार करते हैं, तभी उन्होंने मुझे सख्त काम दिया और तुम्हें आसान। ओह, अगर ऐसा सोचते हो तो तुम फिर मेरा काम ले लो और इस पर खुश हो जाओ। मैं खुश होता अगर अब्बू मुझे खुद आसान काम देते, क्योंकि वो तुम्हें ज्यादा चाहते हैं। अगर तुम इतनी शिद्दत से ये बात महसूस करते हो तो तुम अब्बू से साफ साफ क्यों नहीं कहते, बजाय ये उल्टी सीधी गलत बात करने के? वाह, क्या बात की है। वो आजकल मुझ पर ध्यान ही नहीं देते और मैं उनसे क्या बात करूं। वो हमेशा मुझे सख्त काम देते हैं क्योंकि उनके नजदीक मेरी कोई वक़्त नहीं। लेकिन फिक्र ना करो, अभी तो मैं सब्र कर रहा हूँ, लेकिन तुम देखना मेरा वक्त भी आएगा। हाबील बहुत फिक्रमंद था कि अपने इस रवैये से काबिल कुछ नहीं पा सकेगा सिवाय इसके कि बर्बाद हो जाए। हाबील को अब नींद में भी खौफनाक ख्वाब नजर आने लगे। काबिल, काबिल, क्या तुम सुन सकते हो? काबिल सुनो, काबिल सुनो, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। काबिल उठ जाओ। क्या तुम आग नहीं देख सकते? मैं तुम्हें मरते नहीं देख सकता। काबिल उठ जाओ मेरे भाई, उठ जाओ, खुदा के लिए उठ जाओ। काबिल,
क्या तुम्हें ये आग नजर नहीं आती? रुक जाओ। काबिल, काबिल उठ जाओ। काबिल, नहीं, नहीं, नहीं। आज के इस तारीखी दिन इस कुर्राए अर्जी पर दुनिया का पहला जुर्म सरजद होने जा रहा है, एक बेगुनाह का कत्ल। आज एक भाई अपने दूसरे भाई की जान ले लेगा बगैर किसी वजह के। मेरे भाई, शैतान तुमको वरगला रहा है। मुझे मत डराओ, मैं तुम्हें मारना चाहता हूँ, इससे पहले कि अब्बू मुझसे नफरत करें। ये बात सही नहीं है। तुम जानते हो अब्बू और अम्मी दोनों ने हमेशा तुमसे अच्छा रवैया रखा, मगर तुम हमेशा ऐसा रवैया रखते हो जैसा मैं तुमसे अलहदा हूँ। इसलिए हमेशा तुम मेरे सामने अच्छा बनते रहे हो। जब मुझे किसी ने देखा नहीं तो मेरी नजर क्यों कबूल नहीं हुई? क्या कह रहे हो? मैंने देखा था, तुमने सारे सड़े हुए फल रखे थे। अल्लाह हमेशा उनकी सुनता है जो ईमानदार हो। तुम मुझे इसके लिए जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते हो। मैं तुमसे नफरत करता हूँ। तुम हो मेरी बेसुकूनी की वजह। तुम मुझसे नफरत नहीं कर सकते, तुम अपने आप से नफरत करते हो। तुम वही हो जिसने मेरा खानदान मुझसे छीन लिया। मैं अब तुम्हारे मरने पर ही खुश रहूंगा और सुकून पाऊंगा। अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो आगे बढ़ो, मगर मैं तुमसे लड़ाई नहीं करूंगा। तुम मेरे भाई नहीं हो, तुम दुनिया में मेरे सबसे बड़े दुश्मन हो। अगर मैंने गुनाह किया है तो मुझे उसकी सजा मिलेगी, और अगर तुमने मुझे मारा तो अल्लाह तुम्हें उसकी सजा एक दिन जरूर देगा। अब मैं तुम्हें मार दूंगा, हमेशा के लिए तुम्हारा मुंह बंद हो जाएगा। मेरे खुदा, ये मैंने क्या कर दिया? काबिल के दिल में पकने वाले हसद की वजह अब हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी थी। ऐसे में काबिल ने महसूस किया कि अब वो तमाम दुनिया का मुजरिम बन गया है। हाबिल, जिसने एक अच्छी ज़िंदगी गुजारी और अपने भाई के लिए हमेशा अच्छा चाहा, वो पहला शख्स था जो कि कत्ल हुआ, उसकी मौत हुई। अच्छाई की रोशनी हाबिल और बुराई का अंधेरा काबिल के सर हुआ। जागो, तुम मुझे सुन सकते हो? ऐसा मजाक ना करो। हाबिल उठो, जागो। ये क्या, मैंने अपने भाई को कत्ल कर दिया? ये क्या किया मैंने? आहिस्ता आहिस्ता काबिल को अपने किए का एहसास होना शुरू हुआ, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। हाबिल के बारे में अब वो अपने वालिद को क्या जवाब देगा? ये ख्यालात उसे परेशान और खौफजदा करने लगे। अब हाबिल की लाश को ठिकाने लगाना उसके लिए सबसे बड़ा मसला बन गया था। उसने सोचा कि वो हाबिल की लाश को जंगल में ले जाएगा अपने जुर्म को छुपाने के लिए, लेकिन वो उसके लिए मुमकिन नहीं हो पा रहा था।
اس نے لاش کو اپنی ہمت اور طاقت کے مطابق گھسیٹا، لیکن اس کو چھپانے کا پھر بھی کوئی طریقہ اسے سجھائی نہ دیا۔ اس نے اپنے کیے پر کئی بار اپنے آپ سے سوال کیے اور ہر بار نتیجہ اپنے ہی حق میں بنایا کہ وہ صحیح تھا اور حابیل غلط تھا۔ جب رات کا وقت ہوا تو تمام خوبصورتی چھپ گئی، مگر یہ رات جنگل میں قابیل کو چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی کہ قاتل، قاتل، جھوٹے، مکار۔ قابیل سوائے لاش کے پاس رہنے کی کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے لاش کو دوبارہ گھسیٹنا شروع کیا۔ وہ ڈر رہا تھا کہ والد اس کو تلاش کرتے ہوئے یہاں نہ پہنچ جائیں۔ اس کو اب بھی ڈر تھا کہ اس کے والد حضرت آدم علیہ السلام ان دونوں کو تلاش کرتے ہوئے یہاں بھی پہنچ جائیں گے۔ اسی طرح رات گزر گئی اور نیا دن نکل آیا۔ حابیل کی لاش اب بھی اس پر بوجھ بنی ہوئی تھی۔ غصہ، بے اطمینانی قابیل پر طاری تھی۔ کیا اب میں اس قابل ہو گیا ہوں کہ ایک کوے سے مجھے سبق لینا ہوگا؟ قابیل نے اپنے بھائی کی لاش کو بلاخر زمین میں دفن کر دیا۔ وہ بظاہر ایک مشکل سے آزاد ہو چکا تھا، لیکن وہ یہ بھی جان گیا تھا کہ اپنے بھائی کے ساتھ اس نے اپنے خاندان کو بھی کھو دیا ہے۔ اب وہ کبھی اپنے گھر نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ اس کے پاس اپنے والدین کو دینے کے لیے کوئی جواب نہیں تھا۔ اب اس کو وہاں سے چلا جانا تھا۔ قابیل نے ایک بار پھر اپنے کیے کا جائزہ لیا اور محسوس کیا کہ حابیل ایک اچھا بھائی تھا، لیکن اس کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ اس کی کیے کی جزا تھا، کیونکہ بہرحال وہ غلطی پر تھا اور اسے مرنا ہی تھا۔ قابیل نے اپنے ضمیر کی آواز کو دباتے ہوئے اپنے آپ کو بے گناہ تسلیم کیا اور اپنے کیے پر کوئی شرمندگی محسوس نہیں کی، کیونکہ اس نے کئی بار اپنے بھائی کو تنبیہ کی تھی۔ شیطان نے قابیل کے ذہن پر قابو پاتے ہوئے اسے اس کی نظر میں درست قرار دلوا کر اپنا غلام بنا لیا۔ اس کے بعد قابیل وہاں سے دور چلا گیا اور کبھی واپس اپنے والد کے پاس پلٹ کر نہیں آیا۔ قابیل دنیا کا پہلا انسان تھا جس نے کسی انسان کی جان لی، اور اس کے بعد اس دنیا میں جہاں حابیل کے پیش رو پیدا ہوئے، اسی طرح شیطان کے زیر اثر قابیل کے پیش رو نے بھی جنم لیا، جنہوں نے پوری انسانیت کو آگ اور خون میں لپیٹ لیا، خونی ہتھیار بنائے اور لاتعداد بے گناہ انسانوں کی جانیں لی، اور آج بھی لے رہے ہیں، اور سب اپنے آپ کو درست سمجھتے ہیں۔
لیکن اس کا اصل فیصلہ روز آخرت ہی ہوگا۔ پیارے بچوں، حابیل بظاہر ناکام ہوا اور قتل ہوا، لیکن حقیقی کامیابی حابیل ہی کے حصے میں آئے گی، جبکہ قابیل اپنے بھائی کو قتل کرنے کے باوجود دنیا میں بھی ناکام رہا اور آخرت میں بھی ناکامی اس کا مقدر ہوگی۔ ہمیں اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم اپنی زندگی حابیل کے نقش قدم پہ گزاریں گے یا قابیل کے پیشرو بنیں گے۔